आपके मुखालफिन भी बड़े तगड़े हैं, मुकाबला कर पाएंगे उनके साथ? न मैं झुका हूँ न बिका हूँ, मुझे खरीदने की कोशिश की गई। तो क्या ये इमरान खान साहब की तरह कोई दावा तो नहीं है जैसे उन्होंने दावे किए थे? अगर आएगी तो मुंह की खाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अवान और आप देख रहे हैं मुझे मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पाक अपडेट्स पर। आज मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे इलाके की मुअज़्ज़िज़ शख्सियत हमारे हल्के के उम्मीदवार, हल्का NA-59 के उम्मीदवार पीर मेजर मोहम्मद याकूब सैफ़ी साहब मौजूद हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बड़े पुराने रहनुमा हैं और अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े करीबी दोस्त थे। इनसे कुछ सवालात करेंगे, कुछ चुभते सवालात भी मैं पूछूंगा और मैं ये उम्मीद रखूँगा कि आप खंदा पशानी से उनका जो है वो मुझे जवाब देंगे। अस्सलाम वालेकुम मेर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। असद कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी गुम मसरूफियात में से टाइम निकाला। इस वक्त इलेक्शन बिल्कुल नज़दीक हैं, 1 महीना रहता है और इस हल्के में आपके मुखालफिन भी बड़े तगड़े हैं। तो क्या देखते हैं कि मुकाबला कर पाएंगे उनके साथ? इंशाअल्लाह मुकाबला हमारा काम है, आज़ान देना हमारा काम है, मैदान अमल में आना। नताइज तो मेरा रब देता है, इंसान तो कुछ नहीं कर सकता, इंसान तो कमज़ोर है। लेकिन मुझे कभी उम्मीद है कि हमारा नज़रिया सबसे आला है। हमारी जमात इस लिहाज से सब जमातों से आला जमात है कि ये नज़रिया पाकिस्तान की बात कर रही है और दीन को तख्त पे लाने की बात कर रही है। और मैं एक ऐसी जमात से वाबस्ता हूँ, मुझे दिली खुशी है। और अल्लामा खादिम हुसैन रहमतुल्लाह अलैह वो मेरे आइडियल हैं और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा और वो हर वक्त मेरे तसव्वुर मेरे ख़यालात में रहते हैं। अल्लाह इनका डट के मुकाबला पिछली दफ़ा ही मुकाबला किया है, अब भी करूँगा। मैं झुका हूँ न बिका हूँ, मुझे ख़रीदने की कोशिश की गई, मुझे करोड़ों की ऑफ़र हुई पिछले इलेक्शन में, आप सब लोग जानते हैं, लेकिन मैंने उनको जूती की नोक पे लिखा। अच्छा, जहाँ तक बात है पैसों की ऑफ़र की, तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि पिछली मर्तबा आपको पैसों की ऑफ़र हुई थी और अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी ने उसका ज़िक्र भी किया था। इस मर्तबा बड़ा कड़ा मुकाबला होने जा रहा है और बड़े-बड़े पॉलिटिकल लीडर जो हैं वो सामने हैं। तो लगता है आपको कि इस मर्तबा भी कोई ऐसी ऑफ़र आ सकती है? अगर आएगी तो मुंह की खाएंगे, क्योंकि मैं तो ऐसी जिस बंदे ने मुझे ऑफ़र की थी जी, जी। तो मैंने उसकी भी खूब दरगत बनाई थी। मैंने कहा आपको हया आना चाहिए, आप किससे बात कर रहे हैं, आपको पता नहीं है, आपने ये जुर्रत कैसे की है कि मुझे आप ये पैसे ऑफ़र कर रहे हैं। तो अब की बार जो है अब मुझे कोई नहीं ख़रीद सकता, मैं बिका हुआ हूँ। मेरा सौदा तो अज़ल से हो चुका है, बल्कि हम सारे तहरीक वाले जो हैं क्रेन पार्टी वाले, हम सारे बिके हुए हैं और हमने तो सौदा कर लिया अपने प्यारे नबी से। जिस बंदे ने ऑफ़र की थी इस मर्तबा मुकाबले में है या नहीं है इस मर्तबा वो? है जी, बिल्कुल है, सुनने में है कि है और आए जी, बड़े शौक़ से आए। लेकिन मुझे अफ़सोस ये होता है कि मैं आज इस धरती का बेटा हूँ। मैंने आर्मी से रिटायर होने के बाद मैंने इस्लामाबाद या लाहौर को अपना मस्कन नहीं बनाया। मैंने कहा मैं तो अपने लोगों में मैंने रहना है, मैं पैराशूटर नहीं हूँ, मैं ऊपर से नहीं आया इस इलाके में, मैं यहाँ का जम पालूँ, मैं बेटा हूँ इस ज़मीन का और इस ज़मीन का मेरे ऊपर कर्ज़ है जो मैंने अदा करना है, उसके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ। मुझे बूढ़ा न समझे, मैं जवान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे कोई तनख्वाह की ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी गाड़ी की ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई किसी किस्म के प्रोटोकॉल की ज़रूरत नहीं है और इंशाअल्लाह ये मैं इस पे पूरा उतरूँगा, आवाम देखेंगे। मैंने आपका ऐलान सोशल मीडिया पर देखा भी है जिसमें ये कहा गया है कि जनाब मैं किसी किस्म की कोई मुराद नहीं लूँगा, ना सिक्योरिटी, ना गाड़ी, ना कुछ भी ऐसा नहीं होगा। बड़ा पॉपुलर है आपके इलाके में ये ऐलान जो है आपकी तरफ से और तहसील और ज़िला तलागंग में पहली मर्तबा ये ऐलान हुआ, इससे पहले ऐलान नहीं हुआ। तो क्या ये इमरान खान साहब की तरह कोई दावा तो नहीं है जैसे उन्होंने दावे किए थे? नहीं, मैं प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हूँ, मैं अमल पे यकीन रखता हूँ और यही मेरी शख्सियत के ख़ास है कि जो मैं कहता हूँ वो मैं करता हूँ। मैं दूसरों को भी तलकीन करता हूँ, मैं उन्हें यही कहता होता हूँ कि जो काम तुम खुद नहीं करते दूसरों को करने का मत कहो। यही अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का यही मतलब है कि नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको। इसलिए मैं इस पे यकीन रखता हूँ, इंशाल्लाह मैं करके दिखाऊंगा। ये कोई खोखले नारे वाले लोग नहीं हैं, हम अमल वाले लोग हैं। मसला ये है कि जमीयत उलमा
علماء اسلام والے بھی اسلام لانا چاہتے ہیں, جماعت اسلامی بھی اسلام لانا چاہتی ہے, رائے حق پارٹی بھی اسلام لانا چاہتی ہے, پھر آپ نے اپنی جماعت ایک تحریک لبیک جو ہے پچھلے 2 الیکشن میں حصہ لے چکی ہے, تو پھر آپ اگر علماء ہی ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے تو پبلک کس کی مانیں گی؟ اب آپ کا سارا ووٹ تو تقسیم ہو رہا ہے, کوئی کدھر جا رہا ہے کوئی کدھر جا رہا ہے, تو کیا کوئی ایسا طریقہ کار نہیں بنایا جا سکتا کہ یہ سارا ووٹ ایک جگہ پہ آئے؟ اب سوال تو یہ ہوتا ہے نا, لبرلزم کے جو لوگ حامی ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ مولوی ایک خود سٹیج پر نہیں آ سکتے, ہمیں کیسے سٹیج پر لائیں گے؟ نہیں, آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے, میں اس سوال کو اپریشیٹ کرتا ہوں, اور واقعی یہ بڑا ایک کڑوا سوال ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اپنے تئیں سارے کوشش کر رہے ہیں, اور بات یہ ہے کہ پھر وہ یہ ہے کہ جب ملاوٹ ہوتی ہے تو وہ نظر آ جاتی ہے, جہاں ملاوٹ نہیں ہوتی ہے جو خالص چیز ہوتی ہے وہ بھی پہچانی جاتی ہے. تو میں یہ نہیں کہتا کہ دوسرے جو ہیں وہ سنسیئر نہیں ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں کیونکہ اتنے عرصے سے وہ سیاست میں ہے, تحریک لبیک تو اب آئی ہے, سیاست میں آئی ہے, اور وہ تو کتنے سال سے سیاست کر رہے ہیں, لیکن عوام میں کیوں نہیں ان کو پذیرائی حاصل کی؟ کبھی انہوں نے سوچا ہے کہ انہوں نے تجزیہ کرنا چاہیے کہ وہ کیوں ناکام ہوئی ہیں؟ انہیں عوام آج تک کوئی اسلامی جماعت جو پاور میں نہیں آ سکی. ابھی تو تجویز یہ ہے کہ پورے پاکستان کے علماء جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں, اور اس قوم کی درپیش مسائل ہیں ان پہ سیر حاصل بحث کی جائے, اور پھر اس کا حل تلاش کر کے عوام کے سامنے پیش کیا جائے. تو آپ کے پاس اب سارے نئے ووٹر آئیں گے, ظاہر سی بات ہے, کوئی کسی جماعت کو چھوڑ کے گیا, کسی جماعت کو, آپ کی جماعت کو تو ابھی بنی ہوئی میرے خیال میں 12-13 سال بھی نہیں ہوئی ہیں, تو سارے ووٹر جو ہیں وہ ادھر ادھر سے آئیں گے, تو وہ یہی دیکھیں گے, فرق دیکھیں گے کہ اگر کوئی تحریک انصاف کو چھوڑ کے آ رہا ہے, کوئی نون لیگ کو چھوڑ کے آ رہا ہے, کوئی پیپل پارٹی کو چھوڑ کے آ رہا ہے, کوئی کسی اسلامی جماعت کو چھوڑ کے آ رہا ہے, تو وہ آپ کی طرف کیوں آئے گا؟ جی, ہمارا جو ماضی ہے سن 18 سے کچھ پہلے 17 سے آگے, وہ اس پہ گواہ ہے کہ ہم نے قربانیاں پیش کی ہیں, جان کے نذرانے پیش کیے ہمارے نوجوانوں نے, ہم نے جیلیں کاٹی ہیں. میں نے اس حالت میں, بیماری کی حالت میں نے پنجاب کی ساری جیلوں میں رہا ہوں, اور اس کے علاوہ ہمارے بزرگوں نے جیلوں میں موت بھی انہیں واقع ہوئی ہے ان کی, ہماری بچوں نے شہادتیں دی ہیں. کس کے لیے؟ ختم نبوت کے لیے, ناموس رسالت کے لیے, دین کی سربلندی کے لیے, دین کو تخت پہ لانے کے لیے. کہتے ہیں دہشت گرد, یہ بڑے عجیب لوگ ہیں کہ جو حقیقی وارث ہیں اس ملک کے, اس نظریے کے, دین کے, ان کو دہشت گرد کہتے ہیں, اور خود جو ہے وہ ساتھ بنتے ہیں. ایسی بات نہیں. حضور میں ابھی ختم کرنے لگا تھا, لیکن بس ایک سوال اور میرے ذہن میں آ گیا کہ تحریک لبیک پاکستان کے جب کارکنان یا تحریک لبیک پاکستان کے رہنما میدان عمل میں آتے ہیں, ان کو کوریج نہیں ملتی سوشل میڈیا پہ. کیا آپ کا سوشل میڈیا کمزور ہے یا آپ کو کوئی بندش ہے؟ نہیں, ہم پہ بندش تو انہوں نے خود سے لگا رکھی ہے کہ تمام ادارے, تمام سیاسی پارٹیاں, حکومتی ادارے, سوشل میڈیا یہ نہیں چاہتے کہ تحریک لبیک پاکستان میدان میں آئے, یا شریعت والے جو ہیں وہ میدان میں آئیں. پورے روئے زمین میں کہیں بھی شریعت کا نفاذ نہیں ہے. میں آپ کو ایک اور پتہ کی بات بتاتا ہوں کہ پورے یورپ میں, پورے دنیا کفر میں کسی بھی ملک میں اسلام پہ پابندی نہیں ہے. وہ مسجدیں خود بنا کر دیتے ہیں, وہ آپ کے فنڈنگ آپ کو خود کرتے ہیں, وہ آپ کو انکریج کرتے ہیں, آپ روزہ رکھیں, حج کریں, زکوٰۃ دیں, نمازیں پڑھیں, نفل پڑھیں, مسجدیں بنا کے, انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن جب آپ شریعت کی بات کرتے ہیں تو اس وقت تو ان کو تن من میں آگ لگ جاتی ہے انہیں کہ ان کو ختم کرو, اس کو روکو, ان کو شریعت کو. اور جہاں بھی دنیا کے کسی بھی کونے میں کوئی مسلمان جب کوئی شریعت کے نفاذ کی بات کرتا ہے تو پورا نظام جو ہے وہ حرکت میں آ جاتا ہے, اور ان کے راستے میں آ کر رکاوٹیں کھڑے کر دیتے ہیں. خبردار, یہ نہیں کرنا ہے. ہمارا بھی یہی حال ہے. پھر اس میڈیا کو تو میں تو بھی, مجھے تو کہتے بھی اچھا نہیں لگتا, لیکن دجالی میڈیا کہتے ہیں, تو وہ کام تو یہ لوگ وہی کر رہے ہیں. جی ناظرین گرامی, یہ تھے پیر میجر محمد یعقوب سیفی صاحب, جو کہ حلقہ NA59 کے امیدوار ہیں MNA کے تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے. امید کرتے ہیں آپ کو ان کا آج کا یہ انٹرویو پسند آیا ہوگا. اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا. انشاءاللہ ملیں گے نئے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.